बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, फरवरी के महीने में भारत के एक बार फिर जख्म हरे हो गए हैं। जी नाज़रीन, पहले 27 फरवरी 2019 को पाकिस्तान से जूते खाए और अब नाज़रीन ईरान से। जी नाज़रीन, ईरान ने भारत का SU-57, जी नाज़रीन, ये स्टेल्थ फाइटर जेट जो कि रडार पर नजर नहीं आता, लेकिन ईरान ने नाज़रीन इसे उतार लिया है, जिसके बाद मोदी की माफियां शुरू हो गई। इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि ईरान का एयर डिफेंस सिस्टम इस वक्त हाई अलर्ट पे है, इसने दुनिया को हैरान कर दिया। इसकी तमाम तर डिटेल और नाज़रीन जैश अल अदल दहशतगर्द तंजीम के खिलाफ ईरान ने तबाहकुन कार्रवाई की है, इसकी भी ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, वो दिन आपको अच्छी तरह से याद होगा कि जब रात के अंधेरे में 26 फरवरी को भारत ने पाकिस्तान के इलाकों में घुसने की नाकाम कोशिश की और उसके बाद उस कोशिश में बालाकोट के जंगलात में जो पेलोड है वो गिराकर वहां से भाग निकले। लेकिन नाज़रीन, पाकिस्तान ने फिर उसका दिया जवाब और पाकिस्तान ने बता के कि हम तुम्हें जवाब देंगे और जगह और वक्त का तयन हम खुद करेंगे। और उसके बाद नाज़रीन पूरी दुनिया ने देखा, बल्कि दिन की रोशनी में पाकिस्तान ने भारत का जो जंगी त्यारा है वो तबाह किया और भारत का पायलट जो है उसे पकड़ लिया और मकबूजा जम्मू कश्मीर के अंदर जो भारत के उस वक्त चीफ ऑफ स्टाफ जनरल बिपिन रावत मौजूद थे, उस टारगेट को लॉक किया। तो भारत को पता चल गया कि पाकिस्तानी एयरफोर्स उनसे बहुत ज्यादा एडवांस और बहुत ज्यादा जदीद भी है। तो इसके बाद नाज़रीन आपने देखा कि भारत ने कहा कि राफेल तैयार है, हमारे पास होते तो हालात कुछ और होते, लेकिन नाज़रीन राफेल भी आए। अब पाकिस्तान के पास J-10C जंगी तैयारे आ गए। अब पाकिस्तान के पास जो है वो स्टेल्थ फाइटर जेट आ रहे हैं, जो 35 हैं, J-35 जंगी तैयारे चाइना से। तो भारत जो है वो इस वक्त नाज़रीन अभी इसी तकलीफ में था कि अब उन्होंने एक और घिनौना काम किया। नाज़रीन, अभी आपको पता है कि भारत के अंदर अमन 2025 के नाम से जो इन 2025 के नाम से जो एयर इंडिया की जंगी मशकें हो रही थी, उन जंगी मशकों के बाद जो भारतीय मलकियत के अंदर रूस का SU-57 जंगी तैयारा जो कि स्टेल्थ फाइटर है वो इनके पास था। और अब नाज़रीन हुआ ये कि ईरान की हसास तरीन तनसीबात जो हैं, जहाँ पे अब आपको पता है कि जो इनके मामलात अमेरिका के साथ और इसराइल के साथ चल रहे हैं, उस वजह से बहुत ज़्यादा हाई अलर्ट पे था। तो अब ये जो इनकी अहम तरीन तनसीबात के ऊपर नाज़रीन परवाज करता हुआ देखा गया, तो उसके बाद ईरान की एयरफोर्स ने न सिर्फ इस लॉक किया बल्कि इसको उतार लिया नाज़रीन। और ये एक बहुत बड़ा झटका है। एक तो इससे ये बात साबित हुई कि ईरान के पास ऐसी कैपेबिलिटी मौजूद है कि वो स्टेल्थ फाइटर जेट जो है उनको न सिर्फ डिटेक्ट कर सकता है बल्कि उन्हें इंटरसेप्ट करने की सलाहियत भी रखता है। तो नाज़रीन, ईरान ने जो SU-57 जंगी त्यारा है उसको उतार लिया और उतारने के बाद उसके पायलट को पकड़ लिया। पकड़ने के बाद भारत को भेजा गया मैसेज, और जब मैसेज भेजा गया तो फिर भारतीय हुकूमत की जानिब से माफिया तलाफियां शुरू कर दी गई। मोदी ने एज यूजुअल जो है वो माफिया मांगी और कहा जी कि वो गलतफहमी थी, गलतफहमी की बुनियाद पे ये सब कुछ हो गया है, तो वो उस फिजाई हदूद में नहीं जाना चाहिए था। हालांकि नाज़रीन, ये एक सोचे समझे मंसूबे के तहत, शायद अमरीकी मंसूबे के तहत इन्होंने ये SU-57 के जरिए वहां पे परवाजें भरी और मकसद इसका सिर्फ और सिर्फ ये था कि ईरान की कैपेबिलिटी को चेक किया जाए कि ईरान कितने पानी में है या ईरान आया इसे डिटेक्ट भी कर पाएगा या नहीं। तो अब नाज़रीन अमेरिका को भी इस में मैसेज मिल गया है। अब हुआ यह है कि उसके बाद खैर इन्होंने जो इस जहाज को जब इन्होंने माफ़ी मांगी और गलतफहमी जो है उसका इकरार किया है, तो उसके बाद ईरान ने इस तैयारे को जाने दिया है। लेकिन नाज़रीन, ये एक बहुत बड़ा धचका है और ये एक बड़ी फतह का ऐलान भी है ईरान की जानिब से कि अगर ईरान चाहता तो वो इस जंगी तैयारे को मार कर तबाह भी कर सकता था, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। उन्होंने उसको वॉर्न किया और उसको उतार लिया और फिर उसे ग्राउंड कर दिया। जब ग्राउंड कर दिया गया तो फिर भारत की जानिब से तरले और माफिया तलाफियां शुरू की गई और फिर बाद में जो ये त्यारा है इसको वापस भेज दिया गया है। लेकिन नाज़रीन, ये भारत के लिए एक बड़ा झटका है कि भारत जितने भी जदीद तरीन जंगी त्यारे ले ले, चाहे वो F-35 हो, चाहे SU-57 हो, चाहे वो राफेल त्यारे हों,
وہ جو ہمسایہ ممالک ہے جس میں پاکستان ہے، ایران ہے، ان کے پاس یہ کیپبلٹیز موجود ہیں کہ وہ ان کے طیارے کو انٹرسپٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ سامنے آ رہی ہے، اور وہ ڈیولپمنٹ ہے ناظرین یہ جو سستان، صوبہ سستان ہے ایران کا، جو کہ بلوچستان کے ساتھ موجود ہے اور بلوچستان کا علاقہ بنتا ہے، یعنی ایرانی بلوچستان ہے، تو وہاں پہ ناظرین ایک بڑا اور تباہ کن آپریشن جو ہے یہ سرمچاروں کے خلاف شروع کیا گیا ہے، اور اس میں متعدد جو ہے وہ ہلاک ہو گئے ہیں۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ خطے کے اندر جو بھارت ہے وہ نہ صرف دراندازی کرتا ہوا ثابت ہوا ہے، بلکہ ابھی صاف پتہ چل رہا ہے کہ بھارت کی خفیہ ایجنسی را جو ہے وہ ان دہشت گرد تنظیموں کو جو بلوچستان، پاکستان کے اندر اور ایران کے اندر آپریٹ کر رہی ہیں، ان کو سپورٹ کر رہا ہے، اور اب جو ہے وہ اس کے ناقابل تردید ثبوت بھی سامنے نہ صرف پاکستان کے پاس، اب ایران کے پاس بھی آ چکے ہیں۔ اب ناظرین ایران نے آج دہشت گردوں کی بڑی تعداد جو بی ایل اے، بی ایل ایف سے تعلق رکھتی ہے اس کو ہلاک کیا ہے، یعنی ایک طرف پاکستان کی مسلح افواج کی جانب سے آپریشن جاری ہے تو دوسری جانب ایران کی جانب سے، اور جس طرح سے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جنرل باقری پاکستان آئے تھے تو دونوں طرف سے جو دہشت گرد ہیں ان کو سینڈوچ کرنے کے لیے دونوں افواج نے مل کر کام کرنے کے حوالے سے اعلان کیا تھا، اور آج جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ وہاں پہ بھی بڑی تعداد میں دہشت گرد مارے گئے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ہی ناظرین بھارت جس طرح سے عالمی جو دہشت گرد تنظیمیں ان کو سپورٹ تو کر رہا ہے، لیکن جس طرح سے یہ اپنے جنگی جنون کو بڑھانے کے لیے جدید جنگی طیارے اور اس طرح کی چیزیں حاصل کر رہا ہے، تو اس سے ان ممالک کو بھی اندازہ ہو جائے گا کہ نہ تو اس کی کیپیبلٹی ایسی ہے، نہ ہی ان کے پاس اتنی جو ہے وہ صلاحیت ہے کہ یہ اپنے ان تمام تر جو اکوپمنٹ ہے اس کو صحیح طرح سے آپریٹ کر سکیں۔ ڈیفینیٹلی اگر SU-57 ڈیٹیکٹ ہو سکتا ہے تو F-35 جنگی طیارہ وہ بھی ڈیٹیکٹ ہو سکتا ہے، نہ صرف ڈیٹیکٹ ہو سکتا ہے، اس کو شوٹ بھی کیا جا سکتا ہے، اور ایران یہ سب کچھ کرنے میں زیادہ دیر نہیں لگائے گا اگر F-35 ان کی فضائی حدود کے اندر داخل ہوتا۔ تو یہ ناظرین کچھ تازہ ترین اپڈیٹ، اور آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں ناظرین کہ اس وقت ایران کی جو جوہری تنصیبات ہیں اس میں جو اہم ترین ان کی خاص طور پہ تنصیبات ہیں ان کے اوپر جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے اس کو ڈپلائی کر دیا گیا ہے۔ ایئر ڈیفنس سسٹم ہائی الرٹ ہے کہ اگر کہیں سے بھی کوئی حملہ کرنے کی کوشش کی جائے گی تو ان آنے والے آبجیکٹس کو نہ صرف ڈیٹیکٹ کر کے تباہ کر دیا جائے، بلکہ ایک جو جوابی حملے کی حکمت عملی ہے وہ بھی ایران نے ترتیب دے رکھی ہے، اور کہا ہے کہ ہم وقت آنے پر ایک فیصلہ کن اور تباہ کن حملہ کریں گے جو کہ ٹرو پرومس 3 سیریز کا ہوگا، اور اس میں ہم مکمل طور پہ ناجائز ریاست کو ختم کر دیں گے۔ تو ناظرین یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں ایران کی صلاحیتوں کے حوالے سے۔ لازمی بات ہے کہ جو تمام ممالک ہیں ان کو اندازہ ہو چکا ہوگا کہ اگر ان کے پاس اسٹیلتھ فائٹرز ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ وہ امورٹل ہیں تو وہ ان کی بھول ہے، کیونکہ ایران نے اس SU-57 کو ڈیٹیکٹ کر کے نہ صرف ڈیٹیکٹ کیا بلکہ اس کو لاک بھی کیا اور پھر اس کو اتار کر گراؤنڈ بھی کر دیا۔ بھارت کے لیے ڈوب مرنے کا مقام ہے، اور اب امریکہ کو بھی اپنے جنگی طیارے دیتے ہوئے 100 مرتبہ سوچنا پڑے گا کہ آیا ہمارے F-35 جنگی طیارے جو ہیں اگر یہ SU-57 کی جگہ پہ ہوتے تو ڈیفینیٹلی ایران اتار چکا ہوتا اور اس کی ریورس انجینئرنگ بھی ہو جاتی۔ یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں ناظرین اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔